ठीक। इल्तमास से दुआ बराए ज़हूर वाली रज़ो समाव बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ले वलिय कल हुज्जत इब्ने लसन अस्करी अलैह सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फ़ी साअत व फ़ी कुल्ले साअ मिन साअते लैल व नहार वलियन व हाफिज़न व काइदन व नासिरन व दलीलन व आइना हत्ता तुस्किनहू अर्ज़क़ा तुम व तुमत्तियाहू फ़ीहा तवीला। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या रब्बल हुसैन बेहक्कल हुसैन इश्फ़े सदरल हुसैन बेजहूरल हुज्जतल कायम। आख सकदा जेड़ा बंदा आमीन दी तकलीफ करे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा रज़ुकना फ़ि दुनिया ज़ियारतल हुसैन व फ़िल आख़िरति शफ़ातल हुसैन। अल्लाहुम्मा अक्तुबना मिन ज़ुवारल हुसैन व जालना मिनल बाकीना फ़ी अज़ाइल हुसैन। अल्लाहुम्मा शुरना ताता लिवाइल हुसैन। अल्लाहुम्मा शुरना फ़ी ज़ुमरतिल हुसैन। अल्लाहुम्मा अदखिलनल जन्नता मिन बाबिल हुसैन अलैहि सलाम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। जितनी मुमकिन है उतनी बुलंद सलवात तिलावत। मासूम मालिक दा फरमान, जदों भी कोई बंदा साढ़े घर वास्ते दरूद कीते जनाब अगे गुजारिश करे, तमाम तरज़ेनी मसरूफियात तरक फरमा के हाज़र हो के सलवात इन पढ़ी करो, जिमें फुतरत फरिश्ता जरिए हुसैन ते तवा फिर सलवात पढ़ते। अल्लाह सुले अल्लाह वाजले वली कल फरज मुंतकिम आल मोहम्मद वारस खून हुसैन जामन नस्ल मुस्तफ़ा ज़मानत नस्ल मोहम्मद हकीकी आयतुल्ला हकीकी हुज्जतुल्ला हकीकी लिसानुल्ला हकीकी मशीयतुल्ला हकीकी कुदरतुल्ला वारस बिना इलाइला वारस इनामा वारस शबीर वारस तदहीर पाक बीबीदा बेमिसल और बेमिसाल बचड़ा सुल्तान ज़माना सुल्तान कायनात दी जलदामत दी खातर जैसा सरदार दा जितना दिल तड़प दे जितना दिल मचल दे उतनी बुलंद सलवात तिला फरमाला। नहायत वाहिदुल इत्राम बादशाह हुसैन दे मातमी ज़दार सदात वगैरह सदात इदाज तैर शाह अली अकबर बादशाह दे तैयब तैर बाबे दी तैयब तैर नलैन साफ करके उस दे थलू रिज़्क़ इकट्ठा करने वाले दे लिस्ट में अपना नाम दर्ज करा। वादा वफा मिंबर ते आद जनाब दे चेहरे की ज़ियारत आवण दा मकसद मुकम्मल हुक्मे जोबानियां दी तरफों कोई पूरा करने की कोशिश करते हैं। मजलस का हिस्सा बिलखसूस जवाना दे हिस्से दे पहला जुमला अगर तुसी कबूल कर गए तो मैनू अंदाज़ा हो जा सी जो मैं कितनी नौकरी करनी गर्मी है और मैं मजमून रोज़ाना पढ़ता भी नहीं, सिर्फ हुक्म है उसकी तमील एक एक सतर आखण का इरादा पे रखना। पहली गल तो अगर तुझे सफ़र कर गए तो चार गल्ला मैं आसानी नाल कर ले सा। नवें इमाम तो एक बंदे सवाल किया, उस अक्या मालिक हुसैन का 18 साल का जिहड़ा पुत्र है उसकी फजीलत कितनी। मैं आख्या जो जवाना दे हिस्से की मजलस तुसी अगर बोल पे हिम्मत कर गए तो मैं चार सत्रह संभाल के आख देसा, वरना हुक्म ही उते आने नाल पूरा हो गया। हुसैन दा 18 साल दा पुत्र शहीद करबला अव्वल वो कितनी इज्जत दा मालिक है। जुमला जवान कबूल जल्दी कर सन, बुजुर्ग तो पहले ही दुआ च मसरूफ ने। मालिक उठ के बह के ना उठ के पहला जुमला क्या बादशाह फरमाया, अबू तालब दा पुत्र सिर्फ अली है, हुसैन दा पुत्र अली भी है अकबर भी है। मेहरबानी मेरा सरदार, मेहरबानी भाई जिन्ना बंदियां सफर किया मेरे नाल जवानियां माणो जना। अबू तालब दा पुत्र मेहरबानी मेहरबानी मास्टर साहब अल्लाह इज्जत देवे, बड़े चिर तो मिंबर दी तुसी नौकरी करते पे हो, मौला तुहानू सलामत रखे। अबू तालब दा पुत्र सिर्फ अली है, हुसैन दा पुत्र अली भी है अकबर भी,
او زکا بادشاہ ہور کو جو فرماؤ اگر پکھیالا اور ازاداری دیئے پٹی نہ ہوندی مرید کے نارنگ گردو نوا دلو گردو لاہور اگر اے پٹی نہ ہوندی تو میں اس جملے دی ادھا گھنٹہ تشریح کر کے تے ود جملہ دا جڑا جلدی تھوڑے تے پہنچاؤں جوان جنہ دی مس لاندی پئی ہے جلدی قبول کریا دے او زکا مولا کچھ ہور فرماؤ معصوم کربلال بابا جی منہ کیتا اور درود پڑھ کے تھوڑے دادے پہلا جملہ تو بعد اے سطر ارشاد فرمائی فرمایا مومن بس اس سے جملے چ اکبر دے فضائل دے سارے باب بند نے کیڑی مسکرا کے فرمیندن جڑا نظر نہ آوے او اللہ اکبر جن وکھا دے وے او علی اکبر ہاتھی خیر ہوئے سمر آباد جی کا بلند ہے بھائی ہاتھی خیر ہوئے بھائی جی کا بلند ہے جڑا نظر نہ آوے او اللہ اکبر مہربانی امجد بھائی اور جن وکھا دے وے او تیرے مولا دا نام بہت سونا ہے علی دے نام تے ڈھیر خوش ہوئے کرو علی دے نام تے ڈھیر مسکرائے کرو علی دا نام ہی شجرے دی پہچان ہے کسے ہور دا نام شجرے دی پہچان نہیں علی دا نام ہی شجرے دی پہچان ہے اور سن جدوں 36 شہر عبور کر کے علی دی عزت دار بیٹی دربار شام وچ پہنچی ہے نا تے مخدومہ بھی تئیو کم کیتا ہے بی بی ویکھیا ہے سارے میرے پیو دے دشمن کٹھے نے میری سین اوتھے بابے دی ولایت پڑی ہے پیو علی دے لے جے روپیہ دیے او ویلے شام جس بندے میرے بابے علی دی ولایت تے شک کیتا او دے متھے اوتے تحریر لکھی ہوئی ہے جو اے حرام زاد ہے میں توڑا کے بندیا تو داد وصول نہیں کرنی جنہوں پتہ ہے بے مجلس شہری بولنا چاہید ہے او دا حد ضرور بلند ہوئے جائے تھوڑا حکم پورا کرنے واسطے میں سطر شروع کر کے جس بندے میرے پیو علی دے فضائل تے شک کیتا او دے متھے تے تحریر لکھی ہوئی ہے جو اے حرام زاد ہے بھرے مجمع دے وچ ایک بندہ اٹھ کے کھلو گیا او سکیا میں سمجھیا بنو ہاشم دے مرد دعوے کر دین تو مستور ہو کے ایڈا وڈا دعوی مستور ہو کے ایڈا وڈا دعوی مستور ہو کے ایڈا وڈا دعوی پنج بندے بھی سمجھ کے بولن تے راضیاں مخدومہ ایتھائی جلال ار فرمایا او بے حیا جس ویڑے دے وچ میرا نزول ہویا ہے اوتھے کلو نا محمد نے مذکر مؤنث کوئی نہیں بندہ کجو سے جدہ ہاتھ پکھیا لیا لیا بلند نہیں ہو سکیا جس ویڑے دے وچ میرا نزول ہویا ہے اتھے کلو نا محمد نے مذکر مؤنث کوئی نہیں ہو سکیا میں آ تیرے پیو علی دی ولایت دا دشمن اے میرا متھے تے تحریر تے کونی لکھی ہوئی یہ لکھی ہوئی ہوندی تے ہر کوئی پڑھ نہ لیندا بی بی فرمایا او یار ابن یار او ملون ابن ملون او لعین ابن لعین او کمینہ ابن کمینہ اس دربار چ دفع ہو جا جویں میرے ویر حسن اس دربار دے اندر ایک ملون دی جنس تبدیل کیتی میں کدائی تیری جنس تبدیل نہ کر کے رکھ دے ماں جیڑا میرے پیو علی دا نا سن کے متھے تے وٹ پائے ہوئی ایو تے او تحریر جڑی دس دی پہ یہ تو حرام زادہ ہے مالک علی رازق حسین حچو حیدری ایو تے او تحریر جڑی دس دی پہ یہ تو حرام اور ہاں تو ویکھ نام علی کتنا معتبر ہے کہ حسین آکے آئی بے اللہ شبیر نو ہزار پتر دیندا نام علی رکھدا نام علی رکھدا حسین چاندا ہائی بے میرے ویڑے چو 24 گھنٹے علی علی دی صدا دی را کیا ماحول ہے بھائی سال دی محنت ہے بھائی تھوڑی سمر بس میرے ویڑے چو 24 گھنٹے علی علی دی صدا آندی رہے لفظ میں آکھنا چاہنا جڑا نظر نہ آوے او اللہ اکبر جن وکھا دے وے ماحول سج گیا دی میں چاہندا ہی ہن چلو میں مطمئن نہ ہن پڑھ دے یارہ شعبان آئی 42 ہجری آئی جمعہ دا روز آئی حجاز دا علاقہ آئی مدینے دا شہر آئی تطہیر دی حویلی آئی کوئی داد نہیں جوان ذرا تھوڑیاں جوانیاں علی اکبر دا صدقہ من حکم آئی میں شروع کی تھی کھلا ہن من کلیا نہ کریا ایک وری پھر آنا یارہ شبان آئی مدینے دا شہر آئی
ततहीर दी हवेली आई, हिजाज दा इलाका आई, जुमे दा रोज आई, सुबह सादक दा टाइम आई, मंजर पढ़ना हुसैन दे पुत्र दी आमद दा मंजर केड़ा बनिया, आसमान ते खुशियां दे शादियां ने वजने शुरू होए, मुसर दा धमाला पानियां शुरू कीतियां, हद दी फैर होवे दी दा बुलंद होया, जिब्राईल ओ अमीन वईओ इल्हाम दियां मशलां लेके मदीने दी सरजमीन ते नाजल होया, कुरान ऐतां निसार करनियां शुरू कीतियां, इस इज्जतदार माहौल च आलिया ते हुसैन मुसल्ले ते आके सजदे दी हालत सिर रखिया, मासूम दी मंजर केड़ा बनिया, इस इज्जतदार माहौल च अल्लाह अकबर ने अकबर घर नो अली अकबर अता कीता। मेहरबानी जनाब, मेहरबानी जनाब, अल्लाह अकबर ने अकबर घर नो अली अली अकबर अता कीता। अली भी है, मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी, अली भी है। ओ यार मैं हर एले मिंबर ते आदा रहना, हर एले मिंबर ते आना, मैं जाकर नू दाद तुसी जाकर वास्ते ना दिती करो, दाद तू चुप करके भी बहुत इबादत है, जिक्र नू चार चंद लग जांदे ने तेरे हाथ चावण नाल तेरे ताईद करन नाल, मैं तेस तू सौखा पीर तू सदक दी मशवरा ही नहीं दे सकदा, मैं ना बंदा मजलिस सिर बैठा रवे थोड़ी थोड़ी देर बाद सज्जे मोढ़े नू हरकत देंदा रवे ताकि मोढ़े वाला फरिश्ता लिखदा रवे अल्लाह मैं गवाही पिया देना ए बंदे कल भी अली नाल ने बंदे अज भी अली नाल, इस तू ते सौखी दाद ही कोनी यार। और तेरा खुदा दी कसम है तेरा मुस्कुरा देना इबादत है, मुस्कुरा मैं मुतअद्दद मजलिसां थोड़े दरमियान पढ़ चुकिया, मुस्कुरा देना इबादत है। पंजवें इमाम दी हदीस है, तुसी अजर वेखो कितने, छेवें इमाम दी हदीस है, मासूम अदन जेड़ा बंदा साडा फजाइल सुन के उठी के खलो रवे, तेरा इश्क है मौला दी तलब नहीं, मासूम अदन जेड़ा बंदा साडा फजाइल सुन के उठी के नारा मारे ओ तेरा इश्क है मौला दी तलब नहीं, मैन वेखी मासूमा दिन जेड़ा बंदा साडा फदैल सुन के अपनी जात बह के मुतमिन हो के सिर्फ मुस्कुरा देवे छे महीने दी नमाज़े शब तो अफजल है, इतना अजर होवे ते फिर बंदा सब तो झोली छंड के घर टुर जावे। अल्लाह अकबर ने अकबर घर नो, ठीक है ठीक है ठीक है, चल दे सब चल, अली अकबर अता कीता। मजलिस दे विच्चों ऐसे ऐसे मारफत वाले बंदे होंदे जानी कि मैं मुल्क दे हर मिंबर ते अक्सर ना चाहना, बाबा गुलाम नबी आलल्ला मकामो किले भट्टियां वाले मजलिस दे विच ऐसा ऐसा जुमला आते हैं भाई जिंदे ते मजलिस कंप्लीट हो जाती, ऐसे ऐसे लोग होंदे। हुसैन दे बूवे ते जे सब तो पहले मत्था रख के मुबारक दीती ओ जबरील नहीं, ओ हबीब इब्ने मुजाहिर है, हबीब दा पता है किनू आदेन, किनू आदेन, हुसैन भरे मजमे च हाथ नप के दी चिट्टी दाढ़ी चुम के आदेन मैं तेरे नाल प्यार है, ओ आदा तेरे नाल अल्लाह प्यार करदा है, तेन मेरे नाल प्यार है, वजह केड़ी है, हुसैन मुस्कुरा के आदेन मेरा नाना अल्लाह दा हबीब है, मैं नाने दा हबीब हाँ, तू मेरा हबीब है, कोई तो है जेड़ा मैंने जुमले की कीमत देंदा होवे भाई, और हम कोई तो है जिदा हाथ बुलंद होंदा होवे, मेरा नाना अल्लाह दा हबीब है, मैं नाने दा हबीब हाँ, मेहरबानी शमस तू मेरा हबीब है, हबीब इब्ने मुजाहिर दरवाजे ते मत्था रखिया है, इस माहौल दे विच अगर पूरा पिंडा लुट के भी ताईद हक अदा करे जुमले दा बदल पूरा नहीं हो सकता, हबीब मत्था रख के प्यादे हुसैन मौला दरवाजे ते तेरे बाबे दे तेरे नाने दे तेरे वीर हसन दे पुराने नौकर मौजूद ने, ओ आदन मेहरबानी कर पुत्र नु चाह के मस्जिद च ले आ, असी एक मंजर याद करना चाहने आ, केड़ा त्रै शबान नो मुहम्मद दे हत्थां ते हुसैन ते वेख्या है, 11 शबान नो हुसैन दे हत्थां ते वेखिए मुहम्मद केड़ा सोना लगदा है, जंद सिर तो लग गई है गल ओदे नाल ते गल ही नहीं भाई, देखिए तंत वेखिए मुहम्मद केड़ा सोना, अली अकबर दा होया नजूल, अली अकबर दा होया नजूल, सारे मुबारक दितियां
سارے ایک سلوات پڑھ لو جی مولا دے ذاکر میں مرتا جناب قبلہ محمد عباس رضوی صاحب برادر محترم جناب زوار ملک علی رضا کھوکھر صاحب علی اکبر دا ہویا علی اکبر دا ہویا نزول علی اکبر دا ہویا نزول میں مرزا دبیر سرکار دے مسیح دی نصر تھن سناؤں علی اکبر دا اچھا چلو ایک جملہ آ گیا میں پڑھتا جاواں علامہ لکھ دین کہ حسین 30 سال مالک تو دعا منگ دے رہے اللہ پوتر دے اللہ پوتر دے پیچھے دھیان کر سو تو میں پڑھ نہ سکتا مین ویک سو تو میں دو جملے آکھ لیس اللہ پوتر دے اللہ پوتر دے بابا جی ماسٹر صاحب علامہ دل کے حسین جڑا گلی ٹردا جاوے تے گنتی گنے زبان صاحب تے راہب نو سات لب دے حسین 30 سال دعا منگ منگ کے اللہ تو پتر نہیں منگدا رہیا نانا واپس منگدا رہیا کیا بات ہے کیا بات ہے جدہ ہاتھ اٹھ سکتا ہے جدہ ہاتھ بلند ہو سکتا ہے وہ ضرور اللہ تو نانا واپس منگدا رہے مقام عدن دے دروازے کھلے میں ہمیشہ ممبر تو آتا رہنا اور پھر بھی اتھے جملہ سنا دینا شرح ہو جاسی تشریح ہو جاسی میں اگلا جملہ آکھنا آسانی ہو جاسی تیرے میرے گھر ایک ترتیب ہے او وڈا ہے او نکا ہے او دادا ہے او پوتر ہے او نانا ہے او نواس ہے مرشد پوری کائنات ایک کو گھر تطہیر آلے آندا جس ویڈ اچھ قانون دا نہیں پتا لگا اب اس گھر اچھ نکا کیڑا ہے اس گھر اچھ وڈا کیڑا ہے جنہوں نہیں سمجھ آئیو دا اپنا مقدر اس ویڈے دے وچ بظاہر ایک سارے تو وڈا سید پیر کلیم جس نو محمد آدین اس طرح شبان اللہ دیاڑے بظاہر سارے تو نکے نو حد تھا تے چاہ کے ممبر تے آ کے چمڑا شروع کیتا ہے بندے آ کیا ایک ہی ہے اس مسکرا کے آ کیا جو میں آ اوہے جو میں آ اوہے بندہ جلدی نہ لوٹیا ہو سکے سرکار تسی نبی ہو تسی ولی ہو تسی رسول ہو تسی پیمبر ہو سہب شریعت ہو سہب کلمہ ہو ایک نکا بچہ جی گلیاں دے وے ٹور ٹور کے سلمان اطلاع دیتی ہے اس نو ہتھا تے چاہ کے پیا دے ہو جو میں آ اوہے نبی یہی تو چاہ کے موڑے تے بہا کیا دے نو بار بار انو نکا ناک میں اندے وچو آ اے میرے وچو میں اندے وچو آ اور رے مقام عدن دے دروازے کھلے طیب جی علی جی مقام عدن دے دروازے کھلے نبیاں جھک جھک کے ویکھنا شروع کیتا حضرت آدم ہاتھ جوڑے مالک کئی خوشی ہے حسین دی حویلی ہے کئی خوشی ہے حسین دی حویلی ہے اللہ فرمایا آج میں زمانے نو منی دی تفسیر پہ سمجھائے نا نانا نواسے چکی میں ہوں دے تے نواسا نانے چکی میں ہوں مالک کتھو دا قانون سردارال خوشی ہوئے تریت نہ جاوے اللہ فرمایا جاؤ نبی لتھے میں چھوڑ چھوڑ کے جملے مرکزی سطر تھے نبی لتھے کیویں حضرت آدم جناب حوا نال ابراہیم حاجرہ و سارا نال جناب یعقوب راہیل نال جڑا مسکرا دے وے اوہی وڈی عبادت ہے حضرت یوسف زلیخا نال کیا بات ہے اس ماحول دی کیا بات ہمیشہ چنگا لگا تھوڑے درمیان کھڑا ہو داؤد زبوری آواز اچ اکبر دا قصیدہ پڑیا داؤد زبوری آواز علی اکبر دا قصیدہ پڑیا اچھا بھائی سارا مجمع ایک واری میں نے ویکھے میں اس منظر واسطے اتنا سفر کر رہا ہوں مرزا دبیر سرکار فرماندے نے کہ زلیخا دی عجیب کیفیت کدی یوسف نو ویدی جوان بولے جوان بولے کدی یوسف نو ویدی کدی حسین دے فخر یوسف نو ویدی پانے بندے بھی سمجھ کے بول لیتے میں راضی ہاں حق تو سا میرا پہلے ہی نہیں رکھیا شہزادے دے پاک فضائل واسطے تائید کرو تے لفظ زیادہ پیاں کدی چھڑے یوسف نو وے دیئے کدی یوسفاں دے یوسف نو وے دیئے حد دی خیر ہوئے جدہ بلند ہویا بھائی بھائی شوکر جی ٹرے
حضرت یوسف جناب زلیخا دی آکھی اگے آ کے تنا لا کے انہیں میں ویدا پیا کافی دیر ہو گئی ہے تھوڑا دھیان میرے الو ہٹیا ہوا نہیں او زکے اگر آنکھیں یعقوب دا بچڑا تے ممی پڑھا لی اکبر دا قصیدہ کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے تیرے سامنے عباس جپے دے ہاتھ نہیں جڑے ہوئے اکبر دے بابے دے ایک ماتمی زنیر زن دے ہاتھ جڑے ہوئے جے سمجھے چاہ جاوی تے میرے جملے دی تائید کری نہ سمجھے چاہوے تے پھر میرا گلہ ہی نہیں تیرے تے او زکے پڑھا ہو سکے ہر کوئی جو پڑھتا پیا تو بھی پڑھ لے او زکے قسم ہے مینوں اللہ دی قسم ہے مینوں مصطفیٰ دی قسم ہے مینوں بتول دی سمجھ دی حیدر دی ولایت دی او جدوں مصر دیاں عورتاں دے سامنے تو لگیا ہے انہاں سیباں دی جا تے اپنے ہاتھ کٹ لے آن میں تے سمجھیا ہاں کائنات دا حسن تیرے تے مکی ہے منتی اج پتا لگے تو محمد دے پسینے دا ایک قطرہ مکمل شبیدانا علی اکبر ہے مکمل شبیدانا علی اکبر ہے مصطفیٰ ہتھا تے چایا مصطفیٰ ہتھا تے چایا تحفے پڑھو علی اکبر نو کیڑے لبے پیغمبر ہتھاں تے چایا ہتھاں تے چا کے مصطفیٰ فرمایا علی اکبر میں تینا اپنی شباہت دیتی بٹی صاحب علی ہتھاں تے چایا میں آکھیا مقام عدن دے دروازے کھلے آن ہر حجت لتھی علی ہتھاں تے چایا اور علی ہتھا تے جا کے متھا چوم کے فرمایا میں تینا اپنا سلونی دا لہجہ دیتا اوہو حسن ہتھا تے چایا تھوڑی معرفت نو سلام حسن ہتھا تے چایا مرزا صاحب آدن بھائی علی زاری مرزا صاحب آدن حسن دے ہتھ ایک مندری آئی حسن لا کے اکبر نو پوائی تے اکبر نو پوری آئی بادشاہ حسن پیشانی چوم کے آکھے علی اکبر میں تینا اپنے سارے مہمان خانے دیتے اور اس وکری مجلس سے وقت حاضر ہویا تے عرض کر دے سا عرب اچ مہمان خانے حسن امیر دے مشہور آن یا شبیر دے علی اکبر دے مشہور آن حسین ہتھاں تے چایا امجد بھائی حسین ہتھاں تے چوم چاہ کے متھا چوم کے فرمایا اکبر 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 حسین ہتھا تے چاہ کے فرمایا اکبر بابے تینا اپنی شہادت دیتی جس بندے دے یہ توجہ بکھر گئی ہے او دے نال گل نہیں سیدہ ہتھا تے چایا اکھولو جی اکھولو انہاں دی ہاتھ لاؤ کھولو جی آکھ میں تو فضائل ستے رہے ہو نہیں آکھیا مسئلہ شروع پیا کرو ہتھا تے چایا اللہ اکبر ہتھا تے چاہ کے سیدہ فرمایا اکبر کی وصول کیتی بیٹھا ہے بادشاہ محمد شباہت دادے علی سلونی دا لے جا چاچے حسن اپنی کریمی بابے حسین اپنی شہادت بطول فرمایا کی یاد رکھ سے کسے وکھرے کریم نلوا پیا علی اکبر میں تینا اپنے 18 سال دیتے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ تھوڑی ہائے تو صدقے بھائی قربان ہو جاواں میں تینا اپنے 18 سال دیتے اچانک پکھیا لے لے ہوکا ملیا ہٹ جاؤ راہ دیو کون پیا آندا ہے آواز بلند ہوئی اس اکبر نو پالن والی فاتح شام پہ آندی بی بی ہتھا تے چاہ کے وکھرا لے گئی پتہ نہیں کیڑا بندہ ہے جڑا تیاری کیتی بیٹھا ہے گریے واسطے ہتھا تے چاہ کے وکھرا لے گئی تے پیا دیئے اکبر کی وصول کی تے فرمایا کسے شباہت کسے سلونی دا لے جا کسے کریمی مندری باب شہادت دادی بطول تے حد کر دیتی دادی میں نہ اپنے 18 سال دیتے زوار دی جی میں شام علی چائی کھلی آئی نا این کر کے میری سین چادر دا ایک پلو کھول کے اکبر دے چہرے تے رکھ کے پیر تو صدق ہولے ہولے فرمایا کی یاد رکھ سے جو فاتح شام نلوا پیا اکبر میں تین اپنے سارے پردے عطا کیتے جس بندے دی کھلی بائے تے وین بلند ہو گیا ہے او دے واسطے پہلی سطر پیا دا گرمی ڈھیرے لیکن حکم دیتا نے تے میں پڑھدا پیا روندے تاں ودیاں جس گھر دے پتر پردے آلے ہان رب جانے مستوراں کیڑیاں وڈیاں پر دادا
वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, सीने ते हाथ रखना मातम दा सवाब थन मिल जावे। मैं नहीं पढ़दा समर अब्बास दा हुक्म है, मैं ता पढ़दा पिया। मैं थोड़े कोल दो अशरिया दी ड्यूटी कर चुकिया, फकत मुहर्रम दी छे नू मजलिस होंदी आई, मैं उदों ही शहजादा पाक पढ़दा रह गया। पूरे साल दे सीडी रिकॉर्ड मौजूद ने। तो ये मलक रियाज जी मैं नहीं पढ़दा शहजादा अली अकबर, बार बार बानी आखे अठारह जेठ नू भी आखे मैं कतरा के लग जाना, नहीं पढ़दा। वजह केड़ी, क्यों नहीं पढ़ता? मैं रिवायत पढ़ी है, जिथे भी अली अकबर पढ़ी है, इत्थे आके बंदा है हुसैन। मैं नहीं आखना अज तू रो, मैं हुसैन दे वेड़े दा सब तू वड्डा नुकसान पे पढ़दा। जे तू हाय कर सकना तो बिस्मिल्ला, इत्थे आके बंदा है हुसैन, उत्थे आके बंदी है सैन। जदों जाकर पढ़दा है शहरी अकबर सोना, अठारह साल की उम्र मस लांदी ते बरछी लग गई, कोई मोमन हाय न कर सके। वत परदे च उठ के आ दिए हुसैन टुर चलिए, इन केड़ा पता लथा किवें आ। हुसैन टुर चलिए, इन केड़ा पता तो बरछीए च हाथ किवें। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। एक सतरा दा पिया एक वैन, थोड़ा हुक्म भी पूरा हो जासी, राजी भी हो जावे। अल्लाह अकबर, जोहरी पे पढ़दा अकबर दी शहादत, ते सादक इमाम पता कि मैं रोंदे आ। चंगा होया रल गए, मैंने थोड़ी नजर तलाश पे कर दी, उठ बह के मौला ओ पिछे जिथे कोई नहीं बांदा, उथे बह के ना उथे बह के सादक इमाम खलीमा करके आदे ना, हाय जवान हाय जवान हाय जवान। मौला डिठा सामने एक मोमना भाई अलीजा जी, जेड़ा मुंह ते कपड़ा रख के रोंदा पिया, तेरा मौला उदे पासे टुर पिया, ते उदे मोढे ते मौला हाथ रख के पहली गल कीती, तेरे घर पुत्र है? उसका मौला मौजूद है, फरमाया चौके पुत्र नहीं, उसका छे बहन का एको भीरा है, मंता न लिया है। मौला दिन उम्र कितनी सद, मौला दाड़ी लांदी पई इमाम आदे, जे तेरा दाड़ी लांदा मर जावे ते किवें रोसे? सवार जी थोड़ा मातम आया याद है, मौला दीवारा ते टकरा मार के सादक पिट के याद है, क्यों तेरा साढ़े अकबर तो चंगा है? तू अपने पोतर नो दीवारा ते टकरा मार के रोवे, साढ़े अकबर दीवारी मोह लुका अल्लामा बनाइए तुसा करबला। इंज लगता है जिमें मजलस अकबर दी जागीर च, साल दी मेहनत थोड़ी। मैं दो सत्रह पढ़दा पिया, हजार दफा आखा रोमन आले लोग, अली अकबर नू आलिया पालिया। मिर्जा दबीर आदे ने ग्यारह साल का सन होया, ते गाजी नू सद के पिया दिए, अब्बास मेरे अकबर नू करबला किते तैयार कर। तुसी जानते हो मैं लंबा नहीं पढ़ता हुंदा, कोई होर मजमून हुंदा मैं हुण ते छोड़ के सरदारा दे हवाले मिंबर कर देंदा, लेकिन हुक्मे और हसरत ने ते चलो मैं दो जुमले मुफसल पे पढ़दा, वो भी मुकम्मल शहादत नहीं दो वैंड कर सा। अकबर नू करबला किते तैयार कर, कुछ दिन बाद अब्बास आया, थोड़ा अकबर मुकम्मल जंग जू है, बीबी अदी नहीं मैं वेख सा। नूरी कनात लगी, नूरी परदे लगे, ओदे च दो कुर्सियां लगियां, दो कुर्सियां ते दो सरदार बैठे, एक भैण है भला होवे जिवें सोहनी हाय कीती ने, एक भैण है बाबा जी एक भिरा है। बटी साहब उम्र लग गई थोड़ी, मसैब सुन दिया बिस्मिल्ला विखाओ। पहले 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 खंजर दा वार होया, अकबर रद्द कीता जल्दी, अब्बास देर नाल रद्द कीता मिर्जा दे नाल। उहदे बाद तलवारां दे वार होए, अब्बास वार कीता अकबर फौरन रोकिया, अकबर वार कीता गाजी देर नाल रोकिया। आलिया दे चेहरे ते मुस्कुराहट आई है, ते ऐन हुसैन दे मोढे ते हाथ रख के पिया दिए, हुसैन तेरे गाजी नालू वड्डा जंगजू नहीं बन गया मेरा अकबर। जेड़े जवान मातमी बैठे हो शबीर दे ना आलिया, कैनात कट्ठी हो जावे मेरे गाजी दे एक हमले दा मुल नहीं। शिया केड़ा जिंदे कोल हाथ है तो ओदा हाथ ना आ सके। हुसैन इशारा कीता, इमामत दियां निगाहां समझण आला अब्बास नेज़ियां दे वार होए, हुण अकबर वार कीता अब्बास जल्दी रद्द कीता। पर जो गाजी वार कीता अकबर तो रद ना होया, नेजा सीने अल वधदा पिया, हा आलिया मुंह दे भार कुर्सी तो जमीन ते झड़ पईए, कहंदा हाथा ते अजे तई सीने दे सिर ते नहीं आया। हुसैन तलिया मलियां अख खोल के आदिए, शबीर जे लग जांदा
हुसैन दा गाजी ते नहीं मारना पर जो हसीन बरछी बननी है आलिया वेख तेरे पर्दियां च पाले हुए बचड़े नो मोमन किवें रोंदे जी अखा जी मुंह ते मातम करन वाले जी हजार दफा का ओए भैन अमीर दी होवे इन्हां दे हिस्से दा इक जुमला अखा जड़ियां गर्मी दे वेले मिट्टी ते बह के रोंदियां पईयां जी लख वारी अखा आलिया छण पई भैन अमीर दी होवे मैं अकबर पढ़ा तो मैं मुल्क दे हर मिंबर ते गल कीती तैन भी सुना देना भैन अमीर दी होवे बारी थोथू पूछना परे पंजायत दे बंदे बैठे हो गरीब दी होवे वीर दा कातल चाहो हाथ शर्म क्यों पे कर दे बर्दाश्त कर दी है नहीं कर दी साडे इलाके दी गल है लालियां दे नाल पेंडे सरदार रही अपने कबीले दा सत बहनी दा इको बिराज जिम्मेदार आई गली च लड़ाई पई होंदी आई छुड़ाण वास्ते अगां वध्या तकदीर दा पर लगा दुनिया तो टुर गया एफ आई आर हो गई बंदे नपी गए इलाके दे सैयद टुर के उदियां भैणां दे बूवे ते आ गए सैयद ने इंज करन लगा मेरियां धीआं बतूल दी औलाद है दुश्मनी कोई नहीं तकदीर आई तुहाडा बिरा दुनिया तो टुर गया बिरा दे कतल दी इन्हां माफी च दियो अजे तई छे भैणां उहदियां चुप्पां निक्की निक्की भैण सिर तू चादर ला के गले च पा के भैण अगे हाथ बन के आदिए ना ना करिए अगे इन्हां दी मां भी खाली हट गई जिंदे कोल हाथ आ जी करा जी शमस लखवरी आखा अगे इन्हां दी मां भी खाली हट गई बतो दी धी भी छत्ती शहर चो गुर के मंगदी मंगदी टुर गई आ गिरिए दी अगर कैफियत इसे च आ गया तो मैं जुमला दा सईदा के हाथ बन के प्या दिए सैयद साडा दा थोड़ा हा जो थोड़ी जग नू रोंदा जलील जन्ना शबीर दा तुसी आ गए माफी हो गए पर असी सरदार घर आई सन लुट पै गई है असें शहर च नहीं रहना जिथे साडा भिरा नहीं रहा सैयद असी एक महीने दे वेर घर बार जमीन जायदाद वेच के इथों तुर ज सै दादी दियां टुटिया हुई पसलियां का वास्ता वह एक महीना बिरा दे कातल नु आखिया है साडी गली चो न गुजरे जिस बंदे का सिर नहीं लुकदा मातम कान वो अज दी भैन बिरा दा कातल वेख के बर्दाश्त नहीं करती सवार शौकत किस्मत अकबर दियां भैणां दी जिन्हां दे सामने शाम ताई हसीन नचदा अकबर दी साग जमीन ते सट के आदा इयो दिन प्यो राती उठ के चुमदा बैन तू आप करने न बाबा हुक्म जो दिते अली अकबर पढ़न दा बैन ते तू खुद करने न लो जी सबर बस राजी हो जावे बैन करा दा मुहर्रम दा दे करबला दा टिब्बा अकबर बाबे दे सामने आया अकबर बाबे दे सामने आया ते सामने आके बाद है बाबा नबियां दियां उम्रां कितनियां मेरा पुत्र हजारां साल अंजाम बाबा हजारां साल तावी मौत अठारां साल तावी मौत मजलस दी रूहानियत इतनी मैं अपने आप ते काबू करके दो वैन शाला कर लव रोमन वाले लोग अकबर कनात दे अंदरों बीबियां कट्ठियां हुई इत्थे की इशारा मातमियां वास्ते चौथे मातमी जवान जमाओ मैं थोड़े हिस्से दा करूं रो के फरमाया आलिया अम्मा फिजा जित्थो अकबर टुरना है ना उस कनात दे अंदर पत्थरां दी एक ढेरी ला वाह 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 ए पुराने अजादारां समझ गए ने मैं की आख्या पत्थरां दी ढेरी लग गई बीबी नाने अल्ला लिबास पवाया नाने दी नलैन पवाई अकबर नो मुकम्मल मुहम्मद बना के हुसैन घोड़े ते सवार कीता मैं गल्ला छोड़ दितियां इस वास्ते लेकिन एक जुमला जरूर आखा मेरा नहीं वड्डा भिरा मौला दी बारगाह चला गया मरहूम गजनफर गोंदल बहुत बड़ा मसैब खाना ओ आदा जी अकबर घोड़ा नहीं टोरिया मासूमा हत्था ते अली असगर चाह के घोड़े दी रकाब दे नेड़े आके आदिए इनमें मिल लै ए भी ते तेरा भिरा है
पता नहीं शिया केड़ा है जिदा अजे ताई वैण नहीं बुलंद होया जिवें खलीबा करके वैण पे करदे हो सजाद दा बाबा रंग लावी अकबर हत्थां ते चाह के अली असगर नु वखरा गया करसो हाय सामने करके आदा मैं जाऊं मैदान ते मैन लगणी है बरछी जदों तू घोड़ियां दे सुंबा तू बच जावे मदीने लगा जावे ओ भी जींदी वदी होवे जिन मैं ओठ तो लाया हा ओनु मन के आखी भिरा प्यादा आई नाराज ना होवी मैं सेरा नहीं पाया भिरा प्यादा आई मेरे गानिया सेरिया ते लोढ़ाए हर बीबी गल्ला सुनिया ते आखिया वाह हुसैना वाह मुहम्मदा वाह अलिया हर बंदा मातमल हाथ तैयार करे नक्शबंदी ले अल्लाह इज्जत दिवे मदद करो ते मैं वैण करा ऐंड हुसैन ऐंड पग दे पेच गले चन करसो हाय पहले वैण ते शामलो रोमन ना आवे ते सिर ते हाथ जमरिया शबीर अकबर दे घोड़े को हाथ जोड़े हकल मार के आदा अकबर घोड़ा टोर मतक मेरी परदादार मातम करके मर ना जिन्हों पता है बे अली अकबर सब तो वड्डा शहीदां दा नुकसान है उस बंदे हाय ना कीती ते वदा जी लखवरिया खां रोवण वाले लोगां ओ अकबर घोड़ा टोरिया अकबर दा घोड़ा चार कदमां ते गया जिन्हां दे जवान भिराए ना सवार जी बुढ़ी फिजा सिर तो चादर ला के घोड़े दे पिछो भजना शुरू कीता अकल मार के आदिए घोड़े तो न लो एक बारी झिका हो मैं लड़के ना बचनिया फिजा लड़के ना बचाया सजाद उठ गए ते वट जान पौंदा अकल मार के आदा मैन नहीं मिल ले मैं रुल नहीं बेच बाजार दे आयो हाथ बेच कड़िया थोड़े मुंह दे मातम तो सदके करम दा वेला भाई करम दा वेला जड़ी ना कबूल होंदी होवे मगलवी जितनी वारी आखो जितनी वारी आखो मैं हर मातमी दा नौकरा शबाज अल्लाह दे नां ते मैं खोल आवाज ज्यादा कर मेरा दिल वैण करा तुहानू याद हो सी अठ मुहर्रम किले मैं त्रै मुहर्रम पढ़े तुहानू याद हो सी इस जुमले तो अगा मैनू भट्टी पढ़न नन देंदे कुरान दी कसम दोवें भिरा गल लगे भाई शौकत गल दा लगना हा सजादा दे जड़े सौखे काम आयन तुसा आप मल लिया जड़ा औखा काम आई हो मेरे जिम्मे चलाया अकबर दे परछी तो वड्डा केड़ा औखा काम सजादा हाथ चाया अकबर मुंह ते मातम कीता आदा ये बीबी कौन है जड़ी नाल लमा हाथ न पलो इन्हन बहाओ भाई गर्मी ढेरे अगर आखो तो मैं तो सत्रह पढ़दा आखो ते दो सतरा पढ़दा आखो ते छोड़ देवा बोलो मेरे नाल आखो ते दो सतरा पढ़दा आखो ते छोड़ देवा आदा बरछी तो वड्डा केड़ा औखा काम ऐन सजाद हाथ चाया अकल मार के अकबर आदा ओए बीबी कौन जड़ी पांच लाख दो वेच बह बह के वदी टुरदी है सजाद दे वेख ता सही यो ज़ैनब है हो तेरी माँ उजड़ी हो जड़ी पत्थर झलेंदी हायो पहिए पे नच दे लो हाय कोई शिया ऐसा ना होवे जिंद कोल हाथ होवे ते अली अकबर दा ज मातम ना कर सके जी लखवरिया खां इस जुमले तो अगा मैं आखिया मैं किले कोई नहीं पढ़ता होंगा सारे मातमीन में जानना पथिया ले आले किवें रोंदे ने शबीर दे अली अकबर नो खुद भी मातमिया मेरे वस चोवे आ मैं रज के पहले चेहरे ते मातम करके वक्त नगली सदर सुनावा रोमा डाले लोग मैनू उठ के पुछिया हाई बुजुर्गो सखियाई गुलाम बास लुका गए जिदों मिलते पयान दोवें भिरा सैयद जादियां दी केड़ी हालत आई मैं आख्या किले भटिया लियाओ जेड़े वेले दोवें सरदार मिलते पयान आलिया सिर तू चादर ला के आख्या माता में अली अकबर हर बीबी हथाए पत्थर चा के सिर ते अकबर दा मातम शुरू कीता हर बीबी सिर ते पत्थरां दे नाल मातम हुसैन पुत्रां दियां बाहीं छुड़ाइयां ते रो रो के आदा टोर वांझ अकबर हो साडी नेब माता हो टोर वांझ अकबर नपलो वैण दो करसा
लाहन को अगा ना मैं पढ़ना है ना तू सुन ले दो बैंड कर सा अकबर घोड़ा टोरिया खां लख लख वरिया खां लख लख वरिया खां अकबर ढोल घोड़ा टोरिया अकबर दे घोड़े दे नाल हुसैन कदम चाया इजाजत दी पड़ा अगली सतर हां भाई जेड़े जवान पुत्रां दे प्यो बैठे हो शबीर नाल टुर पिया अकबर दा घोड़ा तेज होया गाजी दा भिरा भज पिया अकबर दा घोड़ा भजदा वेंदा है शबीर मोह दे भार टिपे ते झड़िया उस वेले मातमिया अब्बास पग लाइए हुसैन के कदमा दे रखिए रो रो के आदा क्यों टुर दे पुत्र दी आयो कांडे वे दए हो सात मार के पुता रबला जा मेरा फजल कुहा जा हो मैदा हाथ न पो इन्हां दे हाथ न पो गर्मी ढेरे में इम्तिहान किसे दा नहीं लो इन्हां दे हाथ न पो आखो ते अगली संतर पढ़ा पीर जी सैयद हो इजाजत दी हो ते अगली संतर पढ़ा हाथ चाओ मातमी ते मैं अगली संतर पढ़ा नहीं तो छोड़ देवा 2014 अली पर चट्ठे में पढ़दा पिया हाय शबिया शोर ऐसे वैण ते एक मातमी अकबर नु प्यारा हो गया सैयद आ गए फजल भी मेरा है अकबर भी मेरा है फजल क्यों को हामा अकबर क्यों बचावा कितना कर सकते हो मातम कर आया गाजी आ गए भी रो तो है इसे रे हायो पावन दी होई अकबर नो माता होय दी रो तो है इसे रे होय दी रो तो है इसे रे या हुसैन भाई शौकत दी मद में बहावे बहु भाई मैं लहना ते पढ़ना है मैं लहना ते हुन पढ़ना लहना ते हुन पढ़ना फिर तो की इरशादी सैयदो तुसी आप अली अकबर दे मातमी हो इजाजत दियो तो मैं लहना पढ़ा हां भाई पूरा मजमा पखिया ले लियो हाथ चाओ पढ़ा लहना बोलो मेरे नाल पढ़ा लाना हुण तई मैं आदा रिया नाल आला बंदा नाल आले दे हाथ लपे हुण नहीं पियादा भावे कोई मर भी जावे ते बदल पूरा नहीं हुंदा अकबर दे कतल दा सोनी जंग वदा करदा इतरे जालम सामने आए एक आदा तू जंग वदा करदा मुड़ के वेख ज़ैनब खैमे तो बाहर आ गई है अकबर मुड़ के डिठा हरामजादे परछी मारिए परछी दा लगना है अकबर तुजीन छोट गई है शबीर कोनिया दे भार वदा टुरदा है रो रो के आदा कै डिठा होवे ओ मेरे अकबर नो ओ मसीह दी अकसा अलमेच मेरा हाथ है जेड़ा वैन पढ़ूंगा भाई अली जान दे मैं करबला उस जाते पढ़िया जिथे शबीर दा अकबर लथ है पहले आप मुकान दे मालिया नु अकबर दी ए ना आके सिर्फ पढ़दा रिया है मेरे पुत्र दा मातम ने कीता ओदे बाद वैन आखा या सैयदा जितने हलके दे मातमी ओ हाथ चा शर्म ना करो पखिया ले आ लियो अकबर लथा हर बंदा करे मातम जिवें दिल लखी अकबर लफा हसीन तलवार दे नाल लकाब पाड़े तेरा मातम आया है हराम दादा रो पिया है पिछले सादा दे रुला क्यों मैं हरामी आदा मैं भूल गया हाँ ये अकबर नहीं ओ कर बैठा कता न रसूले ओ मैं भूल गया हाँ ना प्या दिया जहरा बचाया अल्लाह वसाया जहरा बचाया अल्लाह वसाया
अकबर दे सीने तो जरा हाथ को चाचा, अकबर दे सीने तो जरा हाथ को चाचा, रो दिए रो रो के दिए मैं तो पर कर गए अपनी नहीं ढुक दी तो गाजी बुला इन्ना लिल्लाह है।